जामिया इस्लामिया रहमानिया के बारे में नए इंकशाफात, हक़ाइक़ क्या थे और प्रोपेगेंडे क्या किए गए, तमाम तर हक़ाइक़ अल हदीद टीवी के प्लेटफॉर्म पर देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दुरूद व सलाम उस पाक ज़ात पर जो वजह वजूद कायनात है। तमाम नाज़रीन व सामीन को सरदार नजीला का सलाम। नाज़रीन, गुज़श्ता व्लॉग में मैंने आपके सामने हरीपुर की एक कदीम दीनी दरसगाह और एक अज़ीम दीनी दरसगाह जामिया इस्लामिया रहमानिया के बारे में चंद बातें आपके सामने रखी थी। जो इस वक्त सोशल मीडिया पे ख़बरें चल रही हैं वो मिनवान अवाम के जो तहफ़्फ़ुज़ात है वो मैंने आपके सामने रखे थे। लेकिन उस व्लॉग में मैंने आपसे वादा भी किया था, जो उस व्लॉग में मज़कूरा शख्सियात थे मैं उनसे टाइम लूँगा, मैं उन्हें स्टूडियो आने की दावत दूंगा कि वो इंटरव्यू की सूरत में अपना मौक़िफ़ बयान कर सकें। लेकिन चूँकि मिलाद शरीफ की मसरूफ़ियात हैं और हर इंसान की अपनी ज़ाती मसरूफ़ियात भी होती हैं, इस वजह से किसी शख्सियत से हम उस तरह टाइम नहीं ले सके कि वो इंटरव्यू दे सकें। लेकिन हमने उनका मौक़िफ़ जानने की कोशिश ज़रूर की है, और जब हमने मौक़िफ़ लिया तो जो इस वक्त ख़बरें चल रही हैं उनकी 90% नफ़ी हो गई है उन ख़बरों की, और इंकिशाफ़ात हमारे ऊपर जो हुए हैं वो मैं आपके सामने आज रखने जा रहा हूँ। सबसे पहले हमारी एक छोटी सी मिस्टेक थी कि भाई मैंने आपसे ज़िक्र किया था कि इस मदरसा की बुनियाद ख्वाजा फ़कीर मोहम्मद ने रखी थी, लेकिन ऐसा नहीं है। हज़रत ख्वाजा अब्दुर्रहमान चौरवी रहमतुल्लाह ने, जिनका मैंने आपको तारुफ़ कराया था, जिन्होंने 30 पारे दुरूद शरीफ रखे थे और बहुत ज़्यादा उनकी दीनी खिदमात हैं इस्लाम के लिए, उन्होंने इस मदरसा की बुनियाद रखी थी, और जो अभी पीर हबीब रहमान साहब हैं ये उन्हीं की औलाद में से हैं। ये तो मिस्टेक हुई हमसे। इसके बाद जो मौक़िफ़ लिया हमने, लोगों से जाँच पड़ताल की और लोगों से गुफ्तगू की, इंतज़ामिया से बात की, दीगर जो अहबाब हैं जो इस मदरसा इंतज़ामिया से या मदरसा से मुंसलिक हैं उनसे हमने गुफ्तगू की, तो काफ़ी सारे इंकिशाफ़ात हमारे ऊपर हुए जो मैं आज आपके सामने रखने लगा हूँ। सबसे पहले बात की गई थी कि भाई बच्चों को छुट्टियाँ दे दी गई हैं मदरसा के, क्योंकि मदरसा के इंतज़ामिया के पास मदरसा चलाने के पैसे नहीं हैं, असातिज़ा को तनख्वाहें देने के पैसे नहीं हैं। लेकिन जब हमारी बातचीत हुई वहाँ पर, और जो चीज़ सामने आई वो ये थी कि पीर हबीब रहमान साहब जब जर्मनी से वापस आए तो उन्होंने देखा कि भाई यहाँ पर तो गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो चूँकि बच्चे भी 1 साल तकरीबन या इससे भी ज़्यादा अरसा अपने वालिदैन से दूर रहते हैं, कुछ मौक़े होते हैं जिनमें उन्हें छुट्टियाँ मिलती हैं, वो घरों को जाते हैं। तो पीर हबीब रहमान साहब ने चूँकि 12 रबीउल अव्वल की छुट्टियाँ थी तो उन्हें अपने घरों को वापस भेज दिया था। तो फिर उन्हें ये मैसेज जारी किया कि भाई आप 1 हफ़्ता या 2 हफ़्ता मज़ीद बेशक ना आएँ, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। जब मौसम थोड़ा बेहतर होता है दोबारा से आपकी क्लासेस का आगाज़ कर देंगे। तो 1 अक्टूबर से ये क्लासेस भी दोबारा से स्टार्ट हो गई हैं, और ये ख़बर तो मेरा ख़्याल है बिल्कुल गलत साबित हो गई है कि भाई मदरसा इंतज़ामिया के पास पैसे नहीं थे, तो उन्होंने बच्चों को छुट्टियां दे दी हैं, बल्कि बच्चे आ रहे हैं यहाँ पर और क्लासेस भी ले रहे हैं। वो जो बात थी छुट्टियों वाली वो मैंने आपके सामने रख दी है। उसके बाद पीर हबीब रहमान साहब के बारे में काफ़ी गुफ्तगू होती है कि भाई उन्होंने मदरसा के ऊपर कब्ज़ा किया, उन्होंने गद्दी नशीन वो काबिज़ होकर बने। उसके बाद ज़िक्र किया जाता है कि वो ले पालक हैं। इन तमाम बातों की भी नफ़ी हो चुकी है, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले जब पीर अब्दुर्रहमान चौरवी साहब रहमतुल्लाह की वफ़ात हुई थी, उस वक्त पीर हबीब रहमान साहब चूँकि उनके भाई हैं, तो ये आप सबको पता है कि एक इल्मी शख्सियत हैं, और अपना इल्म हासिल करने के लिए ये मुख्तलिफ़ ममालिक में इनका आना जाना रहता है। इस वक्त भी ये जर्मनी से PhD के स्टूडेंट हैं और इस्लामिक स्टडीज़ में ही PhD भी कर रहे हैं। तो उस वक्त ये PhD के लिए वहाँ पर मुकीम थे। जब उनकी वफ़ात हुई तो इन्हें वापस बुला लिया गया। जो इस वक्त साहबज़ादियाँ ज़िक्र कर रही हैं ना कि भाई हमारा यहाँ पे हिस्सा बनता है, और हमें जो है कि गद्दी भी मिलनी चाहिए और हमें यहाँ पे सदारत भी मिलनी चाहिए, इन्होंने ही पीर हबीब रहमान को यहाँ पर बुलाया, इन्हें यहाँ पर सदारत भी दी, यहाँ पर इन्हें शूरा की मुशावरत से मोहतमिम भी बनाया गया। तमाम कानूनी जो चीज़ें थी वो इनकी पूरी की गई, और फिर इन्हीं के हवाले कर दिया गया। सब कुछ इन्हें दे दिया गया था। लेकिन उसके बाद ख़ानदान के आपस में क्या मसाइल बने कि इतने अरसे बाद आकर इनके ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं कि भाई ये ले पालक हैं, ये इन्होंने कब्ज़ा किया हुआ है, गद्दी नशीन ये ज़बरदस्ती बने हुए हैं। तो इस बारे में वसूख से कुछ भी नहीं कहा जा सकता कि इनके आपस के ख़ानदानी मसाइल क्या हैं। लेकिन जो भी हैं, मेरी ये गुजारिश है इन तमाम लोगों से कि आप लोग एक अज़ीम ख़ानदान के चश्मो चराग हैं, और पीर हबीब रहमान साहब भी हमेशा से ये बात करते हैं कि हम एक अज़ीम मिशन पर हैं ख्वाजा चौरवी साहब के। तो मेरे ख़्याल में हमें ये पीर हबीब रहमान साहब को मौक़िफ़ है कि हमें टेबल टॉक के ज़रिए इस मसले को हल कर देना चाहिए। चूँकि कोई भी एक आम शख्स भी हो,
کوئی عام خاندان بھی ہو، جب ان کے گھر کی لیڈیز یا مستورات جب عدالتوں کے یا تھانہ کچہریوں کے چکر کاٹتے ہیں تو ایک عام آدمی کی بھی غیرت جاگ اٹھتی ہے اور اس سے بھی اچھا محسوس نہیں ہوتا. تو جب ایک اتنی بڑی خاندان کی شخصیات یا ان کی جو مستورات ہیں وہ تھانوں کچہریوں میں جائیں گی اور میڈیا پہ سامنے آ کے بات کریں گی، تو میرے خیال میں ایک کسی بھی غیرت رکھنے والے شخص کے لیے یہ بات کافی ہوگی. تو پیر حبیب الرحمان صاحب بھی اس وقت یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ٹیبل ٹاک کے ذریعے اس معاملے کو حل کر دیا جائے. دوسری بات جو کرپشن کی جاتی ہے کہ یہاں سے پیسے غائب ہو جاتے ہیں یا چوری ہو جاتے ہیں یا انہیں کسی بھی معاملے میں اپنے ذاتی وسائل کے اوپر خرچ کر دیا جاتا ہے، تو پیر حبیب الرحمان صاحب نے اس کے اوپر ایک ٹرانسپیرنٹ جو ہے تحقیقات کی ہیں اور ان تمام چیزوں کو سامنے بھی لایا ہے. ہمارے سامنے بھی جو دستاویزات رکھی گئی ہیں اس میں ایک تو دستاویزات کی اگر بات کریں تو پیر حبیب الرحمان صاحب نے ہمارے سامنے جو دستاویزات رکھی ہیں وہ یہ ہیں کہ بھائی قانونی طور پہ تو پیر حبیب الرحمان صاحب ہی اس مدرسے کے محتمم بھی ہیں، صدر بھی ہیں، اور تقریباً 5 مختلف اداروں کے ساتھ ان کی رجسٹریشنز بھی ہوتی ہیں جن میں انہی کو صدر بھی منتخب کیا ہوا ہے اور یہی محتمم بھی ہیں ہر معاملے میں. دوسری بات جو رکھے گئے ہمارے سامنے وہ یہ ہے کہ آڈٹ ہوتا ہے اس مدرسے کا ہر سال، اور ایک جو پچھلے ناظم تھے ان کا تو میرے خیال میں ابھی تیسرا آڈٹ چل رہا ہے. اور پیر حبیب الرحمان صاحب اس وقت نوجوان قیادت کو سامنے لا رہے ہیں. ان کے اوپر یہ بھی ذکر کیا جا رہا ہے اس وقت سوشل میڈیا پہ کہ بھائی وہ جو پرانی شخصیات ہیں جن کی بڑی خدمات ہیں انہیں واپس اپنے گھروں کو بھیجا جا رہا ہے اور مدرسہ سے بے دخل کیا جا رہا ہے. تو پیر حبیب الرحمان صاحب کا موقف یہ تھا کہ بھائی ہم نوجوان شخصیات کو سامنے لا رہے ہیں، نوجوان لوگوں کو سامنے لا رہے ہیں. یہ نہیں کہ ہم بڑے لوگوں کو، یہ جو پرانے ایکسپیرینس لوگ ہیں، یہ جن کی ہمارے مدرسہ کے لیے قربانی انہیں ہم گھر بھیج رہے ہیں یا کچھ بھی، ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہ ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے سروں کا تاج ہے، ہم انہیں ساتھ لے کے چلیں گے. لیکن ہم نوجوان قیادت کو سامنے لا رہے ہیں جو اس وقت کے جدید جو تقاضے ہیں اس دور کے انہیں سمجھ سکتے ہیں اور انہیں بہتر طریقے سے مدرسہ کے انتظامات کو سنبھال بھی سکتے ہیں اور چلا بھی سکتے ہیں. پیر حبیب الرحمان صاحب کا تعارف یقیناً کروانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر بھی ان کے بارے میں آپ کو میں چند معلومات دے دوں تو اس وقت وہ چونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ وہ ایک علمی شخصیت ہے، میں نے پہلے بھی ذکر کیا، اور علم کی حصول کے لیے وہ مختلف ممالک میں بھی رہتے ہیں. اس وقت وہ پی ایچ ڈی کر رہے ہیں اسلامک اسٹڈیز میں. اور خواجہ عبدالرحمن شوروی صاحب جنہوں نے 30 پارے درود شریف لکھے تھے، اور ایک شخصیت کیسے ایک مدرسہ میں بدل گئی اس کے اوپر وہ ایک تھیسس بھی لکھ رہے ہیں، پی ایچ ڈی بھی کر رہے ہیں اس کے اوپر. اور جیسے ہی ان تمام اسکالرس کی پی ایچ ڈی کی جو تھیسس ہیں یا جو پیپر ورک ہے وہ سامنے آتا ہے تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے ضرور رکھوں گا. تو اس وقت جو باتیں مدرسہ کے حوالے سے چل رہی تھیں وہ تو میں نے ساری آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اور میرے خیال میں جو خبریں اس وقت سوشل میڈیا کی زینت بنی ہوئی ہیں انہیں اب ختم ہو جانا چاہیے کیونکہ ان کی نفی ہو گئی ہے میرے اس ولاگ سے. تو میرے خیال میں اب ان تمام پروپیگنڈے کو بند کر دینا چاہیے چونکہ یہ اسلامیہ رحمانیہ کی بقا کا مسئلہ ہے، اس کی عزت کا مسئلہ ہے. میری تمام متعلقہ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ کائنڈلی آپ لوگ ٹیبل ٹاک کے ذریعے اس معاملے کو حل کریں. اس معاملے کو میڈیا کے اوپر نہ لے کے آئیں، اس معاملے کو آپ تھانہ کچہریوں میں نہ لے کے جائیں، بلکہ کسی بھی ایک ذمہ دار شخصیت کو آپ بٹھائیں. پیر صابر شاہ صاحب چونکہ ایک ذمہ دار شخصیت ہے اور وہ اس خاندان کو بہت اچھے سے جانتے بھی ہیں اور ان کا پرانا سلسلہ ہے اس خاندان کے ساتھ. تو میرے خیال میں انہیں بیٹھ جانا چاہیے اور ایک جرگے کی صورت میں یا کسی میٹنگ کی صورت میں ان تمام مسائل کو جو اس وقت چل رہے ہیں خاندان کے آپسی مسائل جن کی وجہ سے مدرسہ انتظامیہ کو بڑا نقصان پہنچ رہا ہے، یا مدرسہ کے جو طلباء ہیں انہیں بہت زیادہ نقصان پہنچ رہا ہے، یا مدرسہ کی بقا کو بہت زیادہ نقصان پہنچ رہا ہے، یا اس خاندان کے نام کو بہت زیادہ نقصان پہنچ رہا ہے، تو میرے خیال میں وہ ختم ہو جائے گا اور مدرسہ جو ہے دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا. یہ مدرسہ صرف ہری پور کی عوام اسے نہیں جانتی، صرف پاکستان کے عوام نہیں بلکہ عالمی سطح پر ایک مشہور ادارہ ہے اور ایک جس آئین کے اوپر چل رہا ہے وہ بھی حضرت خواجہ عبدالرحمن شوروی صاحب کے شورا کا بنایا ہوا آئین ہے. تو میرے خیال میں اب ان چیزوں کو ختم ہو جانا چاہیے. مزید اگر کوئی انکشافات آتے ہیں یا مزید جو تحقیقات آتی ہیں میرے خیال میں اب ختم ہو جائیں گی، لیکن کچھ بھی آتا ہے تو میں آپ کے سامنے وہ بھی ضرور رکھوں گا انشاءاللہ. اس مدرسہ کی ہم ایک کمپلیٹ ڈاکومنٹری بنا کے وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، دربار شریف کی ڈاکومنٹری آپ کے سامنے رکھیں گے تاکہ صرف آپ نہیں بلکہ اس پوری دنیا میں جہاں بھی اس مدرسہ کے چاہنے والے موجود ہیں وہ اس مدرسہ کے تمام حقائق کو اور اس کی حقیقتوں کو جان سکیں. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اپنے میزبان سردار نجیلہ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.